बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। और आज की वीडियो हम बनाने लगे हैं जी ज़हीर, हमारे जी ज़हीर साहब ने इंटरव्यू दे दिया भाई कि माशाल्लाह भाई माशाल्लाह, क्या कहने हैं जी उनके। तो उस इंटरव्यू में उन्होंने जो जो शगुफ़े छोड़े, वो शगुफ़े मैंने सोचा कि चलें भी उसका ज़रा उस पर थोड़ी सी तवज्जो डाली जाए कि ज़ुनैरा माम ने तो आज तक कभी उनसे जो है ना वो सिवाय पंजाब यूनिवर्सिटी का कोई लफ्ज़ ना उगलवाया, मगर ये भाई साहब थोड़े से टैलेंटेड थे। इन्होंने ज़हीर से बड़ी बड़ी बातें उगलवाई भाई, इनसे बड़ा ख़ास इंटरव्यू किया गया। तो कुछ रोशनी डालते हैं इनके इंटरव्यू पे। भाई साहब ने इसके अंदर पहले तो बात बताई कि दुआ जो है वो किस तरीके से आई और पंजाब यूनिवर्सिटी में किस तरह से आई। पंजाब यूनिवर्सिटी जो है वो संडे को खुला होता है और हम तो जी पानी को जो है वो मम कहते हैं। हम तो बेवकूफ़ लोग हैं भाई, हमें तो पता ही नहीं है पंजाब यूनिवर्सिटी में क्या क्या होता है। तो उसके ऊपर थोड़ी सी तवज्जो दिलाई गई। उसके बाद भाई साहब का बहरिया टाउन में भाई प्लॉट है, बहुत अमीर हैं जी हमारे ज़हीर साहब। ख़बरदार जो किसी ने उनके कपड़ों पर, उनकी सेहत पर, उनकी रंगत पर और उनके कद पर किसी भी चीज़ पे किसी ने जो एक लफ्ज़ कहा हो भाई, बिल्कुल भी आपको इजाज़त नहीं है। माशाल्लाह बहुत ज़्यादा ज़ाती पैसों से इन्होंने प्लॉट लिया है। तो जो हमारे वो टैलेंटेड एंकर साहब थे, उन्होंने डॉक्टर साहब से पूछा कि भाई डॉक्टर साहब, आप तो पंजाब यूनिवर्सिटी में एफएससी की पढ़ाई कर रहे हैं, आप छोटे से नन्हे से काके हैं, आपके पास कहाँ से आ गए थे पैसे के आपने जो है वो बहरिया टाउन में ज़ाती प्लॉट ले लिया। तो भाई साहब ने बताया कि भाई इनका एक साइड बिजनेस है, वहाँ मोबाइल बेचते हैं। तो मोबाइल बेच के अगर बहरिया टाउन में प्लॉट ख़रीदा जा सकता, तो मेरे ख्याल में आप लोग भी फटाफट जो है ना सबसे पहले ये साइड बिज़नेस शुरू कर ले, मोबाइल बेचने में बड़ा ही काम आएगा। अच्छा, इसके साथ साथ उन्होंने जो शगुफ़े छोड़े उसके अंदर और भी बहुत थी कि भाई तालीम और आगे हासिल करेंगे, क्योंकि इतने ज़बरदस्त इन्होंने पूरे पंजाब में जो है वो टॉप के नंबर लिए ना। तो उसके बाद तो इनको हर यूनिवर्सिटी से ऑफ़र आ रही है कि भाई हमारे में आए और हमें ये डॉक्टर बनवाने का जो शर्फ़ है ना हमारे यूनिवर्सिटी को बख्शें। तो वो ख़ुद भी पढ़ेंगे और साथ में दुआ को भी जो है ना वो पढ़ाएंगे, तालीम जारी रखेंगे। कोई इनसे भला पूछे भाई पहले मेडिकल के ले आओ बच्ची को, जिस बच्ची को तुम लोग भगा के लेकर गए हो, जिसको शहर शहर करिया करिया छुपा रहे थे, उस बच्ची को पहले लेकर आओ, सिंध में पेश करो और उसके बाद जो है ना उसका मेडिकल करवाओ। जब इस बच्ची की उम्र निकल आएगी तो फिर उसके बाद भले इसको डॉक्टर बनाना, इंजीनियर बनाना, पहले लेके तो आओ। अच्छा, यहाँ पर एक और बात इन्होंने उसका भी खुलासा किया कि वही बात जो दुआ से भी बात कहलवाई गई कि भाई मेरे शौहर को ख़बरदार कोई कुछ बोले। और उन्होंने जो यूट्यूबर्स थी जिनकी क्लास ज़ुनैरा लगवाती थी, वही दोबारा से इन्होंने लगवाई, जो इन्होंने भी वही उन्हीं यूट्यूबर्स की क्लास लगवाई है। और अपनी मर्ज़ी से गई हूँ, अपने पेरेंट्स के लिए वही सारे अल्फाज कि मेरे पेरेंट्स ऐसे, मेरे पेरेंट्स वैसे थे। उन्होंने झूठा कुरान उठाया। मेरी शादी वाक़ई ज़ैनुल आबदीन से होने लगी थी और उसके बाद अब्बू पता नहीं क्यों झूठ बोले। और मेरे फ़ादर ने भी पसंद की शादी की थी। पसंद की शादी करना और किसी लड़की को भगा के लाके शादी करना दो अलग चीज़ें हैं, ठीक है। तो इस बच्ची को नहीं पता। फिर वो स्टेटमेंट, इसके बार बार जो दुआ सारा के स्टेटमेंट चेंज होते हैं, वो भी काफ़ी मशकूक होते जा रहे हैं कि हर बार ये कोई ना कोई नई चीज़ छोड़ देती है। वो कहते हैं ना, अगर झूठ के पैर नहीं होते, उसी तरह आज भी हुआ कि फिर वही बातें वही चीज़ें सारी जो पिछले इंटरव्यूज़ में होती रही। मुझे नहीं पता इस इंटरव्यू का क्या मकसद था। और ख़ास तौर पे ज़हीर का इंटरव्यू लिया गया जिसके अंदर एक बहरिया टाउन का प्लॉट था, ठीक है। दूसरा डॉक्टर काबिल, हमारे जो डॉक्टर साहब हैं मुस्तकबिल के मेमार, उन्होंने ये भी इंकशाफ किया कि दोनों पढ़ना चाहते हैं, पढ़ाएंगे ख़ुद दुआ ज़हरा को। और इनकी आप देख लें भाई, ये बहुत काबिल और बहुत ही पैसे वाली, क्योंकि इनका साइड में मोबाइल का बिज़नेस है। तो इसके बाद ये वाली सारी बातें भी कहीं कि यहाँ पर अगर ठहर के सोचा जाए कि पंजाब यूनिवर्सिटी का ये बच्चा है, लड़का है, ठीक है, ज़हीर, और इसकी फ़ैमिली ने जिस तरह से अदालतों में, जिस तरह से ये लोग कराची आए, जिस तरह दुआ ज़हरा को इतने नकाब में, इतने पर्दे में, इतने बुरक़े डाल के माँ बाप तक को धक्के दिए गए, मिलने नहीं दिया गया, इस तरह किया गया। यहाँ पर दुआ ने एक चीज़ और बताई कि मुझे थ्रेट्स हैं, मुझे हमला होना है, मेरे ऊपर कत्ल का मुझे डर है, मुझे कत्ल कर दिया जाएगा, मेरे पीछे कातिल जो है वो लाहौर आए हुए, मैं सिंध किसी भी हाल में नहीं जाऊंगी। क्यों नहीं जाएंगी? इसलिए भाई मैं मेडिकल पहले ही करवा चुकी हूँ, तो अब मैं और मेडिकल नहीं करवाऊंगी। तो बेटा आपको मेडिकल के लिए भी लाना पड़ेगा। मैं तो ज़हीर से कहूँगी भाई, मुझे पता है दुआ का इसमें सब कोई वो नहीं है। और जो लोग देखते हैं अक्लमंद है, उनको दुआ की बॉडी लैंग्वेज से बेहतरीन तौर पे पता चल सकता है कि किस तरह से उसको डराया हुआ, उसके चेहरे पे जो वहशत होती है और जिस तरह उसकी आंखें वहशत ज़्यादा होती है। कोई भी इंसान पता कर लेता है, अक्लमंद इंसान, कि ये सब कुछ जो चल रहा है ना वो सब क्या है। ज़हीर का गेटअप देखें आप, ज़हीर को ऊपर से नीचे तक ज़रा देखें ना, तो आपको पता चल जाएगा कि इसके पास ये साइड बिज़नेस जो है ना वो कैसे। अच्छा, यहाँ पे इन्होंने और बात भी कही कि अगर जो मेरे मामा, चाचा, ताया, दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार बन के इंटरव्यू दे रहे हैं और मुस्तकिल मुझे जो है मुझे बुरा भला कह रहे हैं, उनसे मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं है।
وہ جو ہے وہ بارش کے ڈڈو ہیں اور مینڈک ہیں جو نکل آئے ہیں اور میرے بارے میں شگوفے چھوڑ رہے ہیں۔ میں ایسا کچھ بھی نہیں ہوں، میں بالکل صاف ستھرا ایک انسان ہوں، قابل ڈاکٹر ہوں، اور میں FSC کا اسٹوڈنٹ ہوں، اور میرا ان سب سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ جو مالک مکان بول رہے تھے ان سے بھی میرا کوئی تعلق نہیں، وہ جو میرے چاچا کا بیٹا تھا اس سے بھی میرا کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو ساروں کو ڈینائی کر دیا، کسی سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ صرف ایک ان کے پاس ہستی ہے، وہ ہے جی زنیرہ ماہم، جو ان کی سگی پھپھو کی پاپا کھٹنی کہہ لیں یا پاپا کی پھپھی ہیں، جو بھی ہیں وہ ان کی سگی ہیں، اور وہی ان کو ڈیفینڈ کرتی ہیں، وہی ان کے آگے ڈھال ہیں، وہی ہم ہیں وہی تم ہیں، سب کچھ جو ہے نا وہ زنیرہ ماہم ہے۔ باقی دنیا سے قطع تعلق ان کو کوئی پتہ نہیں ہے کسی کا بھی۔ جس طرح سے اس سارے قصے میں انہوں نے ان کو ڈیفینڈ کیا نا، تو اس کے بعد بنتا بھی ہے بھائی کوئی نہ کوئی، میں تو کہتی ہوں میڈیکل ٹیسٹ کروا لیں دونوں کا، کوئی نہ کوئی DNA میچ نہ ہو جائے ان لوگوں کا، ظہیر اور زنیرہ باجی کا۔ تو یہ سارے سلسلے چل رہے ہیں۔ اگین انہوں نے پھر دعا کے ذریعے ان کے ماں باپ کی تذلیل کروائی، انہوں نے بھی وہی ساری چیزیں کی اور وہی ساری باتیں کہ میں محبت کرتی تھی، PUBG گیم کھیلتے تھے ہم لوگ، وہاں سے محبت ہوئی۔ میں نے اپنے ماں باپ کو کہا، میرے ماں باپ نہیں مانے، انہوں نے مارنا کوٹنا شروع کر دیا، تو میں گھر چھوڑ کر پنجاب چلی آئی۔ یہ ساری باتیں ہوئی۔ پہلے انہوں نے کہا میں رکشے میں آئی، پھر بولا میں نے ٹیکسی کیا، ٹیکسی والا ابھی تک غائب ہے۔ آج جو عدالتی کام میں جو بات ہوئی اس میں ٹیکسی والے کی تلاش جاری ہے، تلاش اللہ کرے کہ مل جائے، کیونکہ جو تفتیش ہوئی وہ بھی ٹھیک نہیں ہوئی۔ جس طرح سے تفتیشی عمل آگے بڑھایا گیا اس میں بہت ساری چیزیں جو تھیں اس کو جو ہے وہ کور نہیں کیا گیا۔ تو ہم سب مانتے ہیں، اور عدالت میں بھی بار بار یہ بات ہو رہی ہے کہ تفتیش صحیح طریقے سے نہیں ہوئی، ماں باپ کے ساتھ جو بدسلوکیاں کی گئیں، اور تفتیشی آفیسر نے جس طرح سے اس تفتیش میں آگے بڑھایا، اپنا پنجاب یونیورسٹی کے CCTV فوٹیج دیکھے گئے نا، اور باقی جگہوں پر۔ تو اس کے بعد بڑا افسوس ہوتا ہے ان دونوں کو دیکھ دیکھ کے، ان کے ماں باپ کی حالت دیکھ دیکھ کے ہم اندازہ کر سکتے ہیں ان بچوں کا جو اس طرح سے جن کو اٹھا لیا جاتا ہے، جن کو یرغمال بنا لیا جاتا ہے، ان کے ماں باپ کے دل پر کیا گزرتی ہے، ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ ہمارے معاشرے کا المیہ ہیں، اور اس سب کو ہمیں ختم کرنا پڑے گا، اور آئندہ کے لیے یہ سوچنا پڑے گا کہ آئندہ خدا نہ کرے کسی اور دعا کے ساتھ ایسا نہ ہو۔ جو معاشرے میں ہم نے دیکھا، ہمارے جو نظام ہے، عدلیہ کا نظام ہے، جو ہمارے یہاں کرپٹ نظام ہے، اس کو بدلنا ہوگا، قانون کو بدلنا ہوگا، اس میں کچھ نہ کچھ چینج کرنا پڑے گا، ولی کی موجودگی کو نکاح شریعت میں لانا پڑے گا۔ جب تک ہم ان چیزوں کے خلاف آواز نہیں اٹھائیں گے نا تو یہ اسی طرح چلتا رہے گا۔ دعا اور ظہور تو ایک کریکٹر تھے، اس طرح کے بہت سارے بچے ہمارے سامنے آئیں گے اگر ہم نے آج ان کو کنڈیم نہیں کیا، آج ہم نے ان کی مخالفت نہیں کیا، آج ہم نے ان کو سمجھایا نہیں، تو کل کو اس طرح کے بہت سارے بچے جو منظر عام پر آئیں گے، اور پھر ہم دیکھیں گے کہ کس کس ماں باپ کا کلیجہ چھن نہیں کرے، کس کس ماں باپ کا دل چھن نہیں ہوتا ہے۔ اور اس سب سلسلے میں ہمیں بات کرنی چاہیے، ہمیں بات کرتے رہنا چاہیے، کیونکہ دیکھیں جب تک ہم خود اس چیز کے اوپر ایکشن نہیں لیں گے نا، آپ دیکھیں اس سارے معاملے میں حکومت کا ہے، حکومت تو سو رہی ہے، روز آئے دن پیٹرول کی اور اس کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، مگر آج تک یہ نہیں دیکھا گیا، حکومت نے ایک دفعہ بھی نہیں پوچھا کہ ان کے ملک کی ایک جی پاکستان کی شہری ہیں نا، کوئی لندن امریکہ کینیڈا انڈیا سے تو نہیں آئے ہوئے، ہم پاکستان کے ہی ہیں، یہ لوگ مہدی صاحب بھی پاکستان کے ہیں، تو ان کے ساتھ اس طرح کا ظلم کیوں؟ ہمارے لیے ایک غریب کے لیے، ایک متوسط طبقے کے لیے انصاف حاصل کرنا اتنا مشکل کیوں؟ جس طرح دعا کی ماں روئی، عدالتوں کے چکر کاٹتی رہی، بیٹی کی تصویر دیکھنے نہیں، اور دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کو ہوٹلنگ کرائی جا رہی ہے، ان کے انٹرویو لیے جا رہے ہیں، ان کو جس طرح سے ان کا گیٹ اپ کرا کے دعا کا گھمایا جا رہا ہے، لوگوں کو دکھایا جا رہا ہے، لائیو سیشن کرے جا رہے ہیں۔ ماں باپ سے پوچھیں ان کے دل پر کون سی قیامت گزرتی ہوگی، ماں باپ سے پوچھیں جب یہ بچی اس طرح سے ہاتھ لہرا لہرا کے وکٹری کے نشان دکھاتی ہے نا ماں باپ کو، ماں باپ اور ان کے رشتہ داروں سے پوچھیں کہ ان کے دلوں پہ کون سے خنجر چلتے ہیں۔ سو خدا کے لیے سوچئے، کیونکہ جب تک ہم سوچیں گے نہیں نا ہم معاشرے کو بدلیں گے نہیں۔ انصاف سب کے لیے ایک جیسا ہونا چاہیے، انصاف ہونا چاہیے، اور اس کو بے نقاب ہونا پڑے گا۔ ظہیر کے پیچھے جو ہاتھ ہے یہ سب کو پتہ ہے، کوئی نہ کوئی ہاتھ ہے، اس کو ڈھونڈنا پڑے گا۔ جب تک ہم اس ہاتھ کو ڈھونڈیں گے نہیں نا، یقین کیجئے دعا جیسی بہت ساری بچیاں اسی طرح جاتی رہیں گی، ان کے ماں باپ عدالتوں کے چکر کاٹتے رہیں گے، بچے لے کے روتے رہیں گے، فٹ پارکوں پہ روئیں گے، عدالتوں میں روئیں گے۔ جہاں انصاف کا یہ نظام ہو نا تو اللہ پاک وہاں پر عذاب ڈال دیتے ہیں، اس ملک میں عذاب آ جاتا ہے جہاں پر ناانصافی کی جاتی ہے، جہاں پہ ظلم کیا جاتا ہے، جہاں بربریت ہوتی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میری یہی دعا ہے آخر میں اللہ پاک مہدی صاحب اور ان کی وائف کو اپنی بیٹی سے ملوا دے، اور پاکستان کی جہاں جہاں بھی بیٹیاں ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور ہدایت دے جن کو ہدایت کی ضرورت ہے۔ اللہ حافظ۔